अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट, आज हम उर्दू मज़मून पढ़ने जा रहे हैं और उर्दू में आज हम सबक नंबर 7 खूबसूरत दिन इसको कंटिन्यू करेंगे, यानी जारी रखेंगे। ठीक है, जारी रखेंगे यानी कि जहाँ तक हमने पढ़े थे इसको, उसके आगे आज हम उसको पढ़ेंगे। ओके, क्योंकि प्रीवियस वीडियो में हमने ये लेसन 1 पेज ही देखे थे। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। यहाँ तक हमने लेसन देखे थे स्टूडेंट। सी पेज नंबर 36 पर ये लास्ट लाइन है। ओके, अम्मी ने मेरे दोस्तों को सहरी पर बुलाया। अब देखिए यहाँ पर हमने जैसा देखे थे स्टूडेंट, अली नाम का एक बच्चा था और उसको जो है रोज़ा रखने की उसकी ख्वाहिश थी, है ना। और रोज़ा रखने के लिए जब उसके वालिदैन मना करते हैं धूप और गर्मी की, ठीक है, और अली बहुत छोटा था, ऐसी उसके वालिदैन जो है ये वजह बताते हैं कि रोज़ा मत रखो, इतनी कम उम्र में तुम जो है रोज़ा सहन नहीं कर पाओगे। तो वो तरह तरह की बातें बनाता है, यानी कि वो कहता है जो आस पड़ोस में, या फिर वो खुद से कह देता है कि कोई बच्चे हैं जो छोटे, उससे भी छोटे हैं, या फिर उसके हम उम्र है महमूद, जैसे कि हमने देखे। तो वो ज़िद करने लगता है इन सब की मिसाल देकर, तो उसके पेरेंट्स जो है राज़ी हो जाते हैं, है ना। तो उसके आगे हम देखेंगे, अम्मी ने मेरे दोस्तों को सहरी पर बुलाया, यानी कि अम्मी ने जो है, अली की अम्मी ने अली के दोस्तों को जो है सहरी करने के लिए बुलाया। सहरी यानी जब रोज़े को जो है रखते हैं ना, जो सुबह उठते हैं सुबह में, तो सुबह का जो सहरी का वक्त होता है, तो उस टाइम पे जो है सहरी करने के लिए बुलाया। सभी दोस्तों और रिश्तेदारों ने रात हमारे घर पर गुजारी। तो सभी दोस्तों ने और रिश्तेदारों ने देखिए रात जो है अली के घर पर गुजारी। सहरी के लिए हम रात 4 बजे बेदार हुए यानी जागे। तो सहरी के लिए जो है अली और उसके घर के लोग और रिश्तेदार जो है 4 बजे बेदार हुए यानी जागे। दस्तरखान बिछाया गया। अम्मी ने हम सब के लिए लजीज खाना बनाया। लजीज यानी कि उम्दा, अच्छा एकदम, है ना। तो अली की अम्मी ने जो है लजीज खाना बनाया, यानी मज़ेदार खाना बनाया। हम सब ने खाना सैर होकर खाया। सैर होकर यानी कि पेट भर कर, ठीक है, अच्छे से, यानी कि उन्होंने खाना खाया। अम्मी ने कहा रोज़ा रखने की नीयत कर लो। स्टूडेंट, हम यहाँ देख सकते हैं अली का घर और अली के दोस्त और रिश्तेदार, जो बच्चे होंगे, अली के अम्मी अबू भी देखिए यहाँ पर सब लोग हैं और ये सहरी कर रहे हैं। सुबह के 4 बजे हुए स्टूडेंट, यहाँ पर घड़ी भी देख सकते हैं हम, सुबह के 4 o'clock टाइम हो रहा है, 4 o'clock AM। ओके, सो यहाँ पर इस तरह से सहरी का मंज़र है। सब लोग सहरी कर चुके हैं और अब अम्मी ने कहा रोज़ा रखने की नियत कर लो। रोज़ा रखने की क्या नियत होती है स्टूडेंट? उसकी दुआ होती है ना। रोज़ा रखने की जो नियत होती है वो यहाँ पर दी हुई है स्टूडेंटों के, वबी सौमिन गदरिन नवैतु मिन शहरी रमज़ान। इस तरह से यहाँ पर रोज़ा रखने की नियत दी हुई है स्टूडेंट, वबी सौमी गदिन नवैतु मिन शहरी रमज़ान। ओके, सो इस तरह से यहाँ रोज़ा रखने की नियत भी दी हुई है स्टूडेंटों के। और नेक्स्ट पैरा देखते हैं हम। फिर थोड़ी देर कुरान पाक पढ़ा और फज्र की नमाज के लिए मस्जिद चले गए। यानी थोड़ी देर जब उन्होंने रोज़ा रखने की नियत पढ़ ली, तो उसके बाद जो है थोड़ी देर कुरान पढ़े वो लोगों ने, और जो है कुरान पढ़ के बाद में फज्र की नमाज के लिए अली और उसके अब्बू और उसके दोस्त जो है मस्जिद चले गए। ओके, दिन में मेरी अम्मी ने चाहा कि मुझे किसी काम में मसरूफ़ रखे ताकि मुझे खाने पीने का ख्याल ना आए। यानी कि दिन में जो है अली की अम्मी ने जो है अली को कामों में बिज़ी रखे, किसी कामों में जो है मसरूफ़ रखे, बिज़ी रखे, है ना, ताकि जो है अली को खाने पीने का ख्याल ना आए। मुझे
ایسے کام کرنے کے لیے کہا گیا جس میں تھکان نہیں ہوتی، یعنی کہ ہلکے ہلکے کام علی کو کرنے کے لیے کہے گئے جس میں جو ہے تھکان نہیں ہوتی۔ آدھا دن گزر گیا، ٹھیک ہے، آدھا دن گزر گیا، میں نے ظہر کی نماز اپنے دوستوں کے ساتھ مسجد جا کر ادا کی، ٹھیک ہے۔ اب آدھا دن ہو گیا، ظہر کی نماز جو ہے علی نے اس کے دوستوں کے ساتھ جا کر ادا کی۔ تھوڑی دیر قرآن کی تلاوت کی، یعنی تھوڑی دیر جو ہے قرآن پاک کی تلاوت کی علی نے پھر سے، ٹھیک ہے، فجر میں بھی کی تھی اور ظہر میں بھی کی۔ دوپہر کے وقت مجھے پیاس محسوس ہوئی، یعنی جب دوپہر ہو گئی تو اس وقت علی کو جو ہے پیاس محسوس ہوئی۔ اب دیکھیں اسٹوڈنٹ کیا ہوتا ہے، علی اب کیا کرتا ہے، عصر کی نماز ادا کر کے جب میں گھر لوٹا تو مجھے کچھ بھوک محسوس ہوئی، یعنی کہ دوپہر کے وقت جو ہے علی کو پیاس محسوس ہوئی۔ اس کے بعد عصر کی نماز ادا کر کے جب وہ گھر پر لوٹا تو علی کو جو ہے تھوڑی بھوک محسوس ہوئی۔ میں نے قسم قسم کے کھانے، میوے وغیرہ دیکھے جس کو میری بہن اور والدہ نے بڑی محنت سے تیار کیا تھا، یعنی کہ اس نے جو ہے الگ الگ قسم کے جو ہے کھانے اور میوے دیکھے جس کو جو ہے علی کی بہن نے اور علی کی والدہ نے بڑی محنت سے تیار کیا تھا۔ میرے ایک دوست نے کہا، علی اس میں کوئی حرج نہیں کہ تم اس میں سے کچھ کھا لو کیونکہ اس وقت تمہیں کوئی دیکھ نہیں رہا ہے۔ اب دیکھیے اسٹوڈنٹ یہاں پر علی کے دوستوں نے کیا کہا کہ علی کوئی حرج نہیں، یعنی کہ کوئی بات نہیں علی، تم تھوڑا سا کھا لو کیونکہ اس وقت تمہیں کوئی نہیں دیکھ رہا ہے نا، امی بھی نہیں ہوں گی وہاں پر اور علی کی بہن بھی نہیں ہوں گی، اس لیے علی کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے۔ اس طرح سے اس کے دوستوں نے کہا۔ میں نے بھی جب روزہ رکھا تھا تو چھپ کر کھا لیا تھا، یعنی کہ علی کے دوست نے بھی اس طرح سے اس کو کہا کہ میں نے جب روزہ رکھا تھا تو میں نے بھی چھپ کر کھا لیا تھا۔ میں نے کہا، ہاں یہاں مجھے کوئی آدمی نہیں دیکھ سکتا لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے، یعنی کہ علی نے جو ہے ماشاءاللہ بہت اچھا جواب دیا۔ دیکھیے میں نے کہا، یعنی علی نے کیا کہا، ہاں یہاں مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا دیکھ سکتا لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے علی کے روزے پر نظر رکھے ہوئے ہے نا، جیسے کہ اللہ ہر چیز کو جانتے ہیں کہ چھوٹی سی چیز، ٹھیک ہے، جو انسان بھی نہیں رکھ سکتے، جو انسان سوچ بھی نہیں سکتے جو کام، یعنی کہ وہ ہر ایک کام کا احساس نہیں کہیں گے، یعنی کہ وہ کام اللہ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا۔ یہ سن کر میرے دوست نے کہا، تم سچ کہتے ہو، روزہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی ہی کے لیے ہونا چاہیے، یعنی کہ یہ سن کر جو ہے دوست نے کیا کہا کہ تم سچ کہتے ہو، روزہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی ہی کے لیے ہونا چاہیے، یعنی کہ روزہ جو ہے رکھا جاتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے لیے ہی رکھا جاتا ہے نا، اور اللہ کی رضا کے لیے وہ روزہ ہونا چاہیے۔ اس طرح سے علی کے دوست نے بھی ماشاءاللہ بہت اچھا جواب یہاں پر دیا ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، ہم پیج 37 پر رکیں گے اسٹوڈنٹ، اوکے، اینڈ ہاف پیج جو ہے انشاءاللہ کل کے ویڈیو میں کنٹینیو کریں گے۔ اب ہم نے الفاظ میں نے دیکھ لیے تھے، اوکے، آؤ پڑھے اور لکھے میں ہمیں دیکھنا ہے اسٹوڈنٹ، جہاں پر تحریری سوالات دیے ہوئے، جو تحریری سوالات آپ کو آپ کی نوٹ بک میں لکھنا ہے۔ سو اسٹوڈنٹس یہ ہے وہ کوشچن آنسرز جو ہمیں نوٹ بک میں لکھنے ہیں، اوکے۔ یہاں پر آپ کو پہلے ٹاپ میں یہاں لکھ دینا ہے سبق نمبر 7 خوبصورت دن، اوکے، اور اس طرح سے جو ڈیٹ ہے آج کی وہ آپ کو لکھ لینی ہے۔ یہاں پر ہے تحریری سوالات یعنی کہ نوٹ بک میں جو آپ کو لکھنے ہیں۔ ٹیک آؤٹ یور اردو نوٹ بک، اوکے، اینڈ کوشچن 1 یہاں پر ہم کس مہینے میں روزے رکھتے ہیں؟ تو اسٹوڈنٹ ہم کس مہینے میں روزے رکھتے ہیں، کیا کون سے مہینے میں روزے رکھتے ہیں؟ وہ مہینہ ہوتا ہے رمضان المبارک، ہے نا، رمضان کا مہینہ ہوتا ہے۔ آنسر وہی ہے، ہم رمضان کے مہینے میں روزے رکھتے ہیں۔ بڑی اس طرح سے آپ کو یہ دونوں میں ایڈ کر لینی ہے، اوکے۔ نیکسٹ از یہ کوشچن پاز کر کے لکھ لینا ہے۔
क्वेश्चन 2 है अली का हम उम्र कौन था। हम उम्र यानी कि एक उम्र के, यानी उतने जैसे कि आप क्लास में होते हो, है ना, सब सेम एज के होते हैं, ठीक है, एक उम्र के होते हैं, वैसा। अली का हम उम्र कौन था, जवाब है अली का हम उम्र महमूद था। ओके। नेक्स्ट सवाल है छोटे बच्चों के रोज़े का सवाब किसको मिलता है, तो जवाब है छोटे बच्चे के रोज़े का सवाब वालिदैन को मिलता है। नेक्स्ट है सवाल नंबर 4, अली ने ज़ोहर की नमाज के बाद क्या किया, जवाब है अली ने ज़ोहर की नमाज के बाद कुरान की तिलावत की। सो स्टूडेंट, जब भी रोज़ा, अगर आप भी रोज़ा रखेंगे तो इंशाल्लाह आपको भी जो है रोज़े के साथ साथ कुरान की तिलावत करनी चाहिए। नेक्स्ट इज़ अली ने किस चीज़ से रोज़ा इफ्तार किया, सो जवाब है अली ने खजूर से रोज़ा इफ्तार किया। ओके, यानी किससे अली ने किस चीज़ से रोज़ा खोला था, है ना, इफ्तार, यानी कि जब हम रोज़ा खोलते इफ्तार करते हैं तो किसी चीज़ से किया था अली ने, खजूर से। तो इस तरह से आपको ये लिख लेना है नोटबुक में सारे के सारे क्वेश्चन आंसर वन टाइम, और याद भी कर लेने हैं स्टूडेंट। ओके, सो हम यहाँ रुकते हैं अब। थैंक यू, जज़ाकल्लाह, टेक केयर।